अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लोग सीखेंगे सूरह बलद। ठीक है। अब सूरह बलद में जो है वो क्या है, 20 आयतें और एक रुकू है, और ये मक्की सूरा है। इसमें कितनी आयतें? 20 आयतें और एक रुकू है, मक्की सूरा है ये। अब इस शहर से मुराद, अब इसमें भी सिर्फ ट्रांसलेशन, ओनली ट्रांसलेशन सिखा रही हूँ मैं, वर्ड टू वर्ड नहीं ले रही हूँ। वर्ड टू वर्ड का इंशाल्लाह दूसरी क्लिप बना के डालूंगी मैं। ठीक है। अब इस शहर से मुराद मक्का मुकर्रमा है, जिसे अल्लाह ताला ने खुसूसी मकाम और पाकीज़गी अता फरमाई है, और उसमें हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकीम होने की बिना पर उसकी उसकी पवित्रता में, उसकी पाकीज़गी में और इजाफा हुआ है, क्योंकि आपके तशरीफ लाने के लिए इस शहर का चुनाव फरमा कर अल्लाह ताला ने इसकी शान को और बढ़ा दी है ना। मक्का मुकर्रमा में, यानी जो बताते ना, मैं कसम खाता हूँ इस शहर की, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मैं इस शहर की कसम खाता हूँ, तो वो उससे मुराद मक्का मुकर्रमा है। और इसकी अहमियत कब बढ़ गई कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुसूसी जो है वो वहां पर मुकीम हुए आप, और उनके लिए यही शहर चुना गया, कौन सा? मक्का मुकर्रमा। तो इसकी अहमियत और बढ़ गई है ना। तशरीफ लाने के लिए इस शहर को चुनाव फरमा कर अल्लाह ताला ने इसकी शान को और बढ़ा दी। इस जुमले की, अच्छा, ये इस वजह से अल्लाह ताला ने इस शहर की कसम खा, इसकी दो अहमियतें, एक तो ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकीम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकीम हुए यहाँ पर, और दूसरा जो इनकी वजह से, यानी इसकी अहमियत और बढ़ गई कि इस शहर को चुना गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, है ना। तो और अहमियत बढ़ गई, उसकी पाकीज़गी, उसकी अहमियत और बढ़ गई। बाप से मुराद, अब कहते ना कि वो वालिदी व मा वलद, यानी जो बाप दादा, तो उससे मुराद है आदम अलैहिस्सलाम। चूंकि तमाम इंसान उन्हीं की औलादे हैं, इसलिए इस आयत में पूरी इंसानियत प्रजाति की कसम खाई गई है। आदम अलैहिस्सलाम और उनकी पूरी औलादों की कसम खाई गई है। यह है वो बात जो कसम खाकर फरमाई गई है। अब कसम खाकर क्या क्या फरमाया अल्लाह ने? पहले तो बताया कि भाई इसकी अहमियत मक्का मुकर्रमा की, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर उस शहर को चुना गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और उनके वहां पर रहने की वजह से उसकी अहमियत और बढ़ गई, पाकीज़गी की और अहमियत बढ़ गई। अब जो है वो अल्लाह ताला ने कसम उठाए हैं, और शहर की भी, और कसम उठाए है किसकी? कि आदम अलैहिस्सलाम और पूरी उनकी, ये जो जितनी ये है जो पैदावार है सबकी, यानी पूरी इंसानियत की, इंसानी प्रजाति की कसम उठाया अल्लाह ताला ने। और कसम उठाकर क्या बताए, क्या बयान करे है कि दुनिया में इंसान को इस तरह पैदा किया गया है, वो किसी न किसी मशक्कत में लगा हुआ रहता है। अल्लाह ने खुद कसम खाकर शहर की भी कसम खाए और इसकी भी कसम उठाए, आदम अलैहिस्सलाम की और उनकी तमाम इंसानियत की प्रजाति, सारी कसम उठा करके कहा कि इंसान जो है वो मशक्कत के लिए भेजा गया है ना। किसी न किसी मशक्कत में लगा रहता है वो, चाहे कोई कितना ही बड़ा हाकिम हो या दौलतमंद शख्स हो, या उसे जिंदा रहने के लिए मशक्कत उठानी पड़ती है। लिहाजा अगर कोई शख्स ये चाहे कि उसे दुनिया में कभी कोई मेहनत ना करनी पड़े, तो ये उसकी कम अक्ली है। अगर कोई शख्स सोचे कि नहीं मैं तो मेहनत ही नहीं करूंगा दुनिया में, तो उसकी कम अक्ली है। दुनिया में जीने के लिए इंसान को मेहनत करना ही पड़ता है, ऐसा कभी मुमकिन ही नहीं है। हाँ, मुकम्मल राहत की जिंदगी जन्नत की जिंदगी है। हाँ, मुकम्मल अगर हम राहत सोचेंगे तो जन्नत की जिंदगी है, जो दुनिया में ही हुई की हुई मेहनत के नतीजे से मिलती है। जो हम दुनिया में मेहनत करेंगे तो उसके नतीजे में वो जन्नत मिलेंगी, जिसमें हम हमेशा के लिए ऐश व इशरत से और आराम से रह सकेंगे। हिदायत, अच्छा, मेहनत के नतीजे मिलती है। हिदायत यह दी गई है कि इंसान को दुनिया में जब किसी मशक्कत यानी कठिनाई का सामना हो, तो उसे यह हकीकत याद करनी चाहिए, खास तौर पे हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अजमईन, है ना, कि मक्का मुकर्रमा में जो तकलीफें पेश आ रही थी उनको, इस आयत ने उनको भी तसल्ली दी है। ये जो आयत नाजिल थी उनको भी तसल्ली दी गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनके सहाबा को, कि जो मक्का मुकर्रमा में उन लोगों को तकलीफ थी, तो उनको भी तसल्ली दी गई है। और ये बात कहने के लिए पहले तो शहर मक्का की कसम खाई गई कि इंसान मशक्कत के लिए पैदा, इंसान का किसी ना किसी मशक्कत में लगा हुआ ही रहता है वो, है ना। और ये दुनिया आराम की जगह नहीं, मुकम्मल आराम तो जन्नत में ही मिलेगा। और जो है यहाँ पर तो कितना ही बड़ा हाकिम हो, कितना ही इंसान हो, उसको मेहनत करनी ही पड़ती, कोई किस फील्ड में का मेहनत करे, कोई किस में, है ना। जन्नत में जो है मुकम्मल आराम मिलने की जगह, यहाँ पर तो, और अगर कोई सोचे मैं बिल्कुल काम ही नहीं करूंगा, तो इसकी बेअक्ली है। तो ये शहर की कसम उठाकर, कसम खाकर, और ये सारा क्या है? शायद इसलिए कि मक्का मुकर्रमा को अगरचे अल्लाह ताला ने दुनिया का सबसे मुकद्दस शहर बनाया है,
لیکن وہ شہر بذات خود مشقت سے بنا اور اس کی پوترتا سے فائدہ اٹھانے کے لیے آج بھی مشقت کرنی پڑتی ہے. حالانکہ کتنا بڑا شہر مکرمہ کی مکہ مکرمہ، وہاں پر بھی مشقت کی گئی تھی، ہے نا. اور پھر خاص طور پر اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مقیم ہونے کا حوالہ دینے میں شاید یہ اشارہ ہے کہ سب سے افضل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل شہر، ہے نا، میں مقیم آواز کیے ہوئے ہے. لیکن مشقتیں ان کو بھی اٹھانی پڑ رہی ہے. سب سے افضل شہر، سب سے افضل پیغمبر، لیکن ان کو بھی مشقتیں اٹھانی پڑی ہے. پھر حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی ساری اولاد کی قسم کھانے سے اشارہ ہے کہ انسان کی پوری تاریخ پر غور کیا جائے، یہ حقیقت ہر جگہ نظر آئے گی کہ انسان کی زندگی مشقتوں یعنی مشکلوں سے پر رہی ہے. چاہے کوئی بھی اس کی مشقتوں سے زندگی پر رہی ہے. مکہ مکرمہ میں کئی کافر ایسے تھے جنہیں اپنی جسمانی طاقت پر ناز تھا. مکہ مکرمہ میں کچھ ایسے لوگ تھے جن کو اپنی جسمانی طاقت پر بہت ناز تھا، اور انہیں جب اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا جاتا تو وہ کہتے ہمیں کوئی قابو میں نہیں کر سکتا. جب اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ان کو ڈراتے نا، مکہ مکرمہ میں کچھ کافر تھے، انہوں نے یعنی ایسے ان کو اپنی طاقت پر ناز تھا. جب انہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا جاتا تو کیا کہتے، ہمیں کوئی قابو نہیں کر سکتا. اور وہ آپس میں دکھاوے کے طور پہ کہتے کہ ہم نے تو ڈھیر سارے دولت خرچ کر دیے. اور خرچ کرنے کو اڑا ڈالنے سے تعبیر اس لیے کرتے کہ گویا ہم اسے خرچ کی بالکل پرواہ بھی نہیں ہوئی، ہمیں اس خرچ کی بالکل پرواہ بھی نہیں ہوئی. خاص طور پر یہ بات وہ اس دولت کے بارے میں کہتے ہیں جو انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور دشمنی میں خرچ کی. بولتے ہم نے تو بہت دولت اڑا دی سے تعبیر یعنی ہم کو تو احساس بھی نہیں کہ کتنا ہم نے خرچ کیا. کس چیز میں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں. یعنی جو کچھ خرچ کیا دکھاوے کے لیے خرچ کیا. پھر اس پر ناز کرنا کیسا؟ کیا اللہ تعالیٰ دیکھ رہے تھے کہ وہ کس کام میں اور کس مقصد میں خرچ کر رہا ہے؟ انسان کو اللہ تعالیٰ نے نیکی اور بدی دونوں کے راستے دکھا دیے ہیں اور اختیار دیا ہے کہ اپنی مرضی سے جو راستہ چاہو اختیار کر سکتے ہو، لیکن بدی کا راستہ اختیار کرو گے تو سزا ہوگی. گھاٹی دو پہاڑوں کے بیچ کے راستے کو گزرنے کو کہتے ہیں. جو دو پہاڑوں کے بیچ میں تھا نا اسے گھاٹی کہتے ہیں. عام طور پر جنگ کے دوران ایسے راستے کو دشمن سے بچنے کے لیے اختیار کیا جاتا ہے. جو دو پہاڑوں کے بیچ میں جو یہ رہتے نا گھاٹی کے دو، جیسے گھاٹی مطلب دو پہاڑوں کے بیچ جو جگہ ہوتی نا، تو جب عام طور پر جب جنگ کے دوران ایسے راستوں کو دشمن سے بچنے کے لیے اختیار کیا جاتا ہے. یہاں گھاٹی میں داخل ہونے سے مراد ثواب کے کام کرنا ہے، جیسے کہ اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے خود وضاحت فرما دی. اس کو گھاٹی میں داخل ہونا چاہیے. کہا گیا کہ یہ انسان کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے میں مدد دیں گے. یعنی گھاٹی سے گزرنا سے مراد نیک کام کرنا. نیک کام کرنا آسان نہیں ہوگا، بتا دی اللہ تعالیٰ نے، وضاحت کر دیے کہ نیکی کا کام کرنا آسان نہیں ہوگا، گھاٹی سے گزرنے کے برابر ہے نا. گھاٹی کے دو پہاڑوں کے بیچ میں جو راستہ تھا، دشمنوں کے جب ڈر ہوتا ہے تو وہ راستہ اختیار کرتے لوگ. بتا دیے کہ نیک کام کرنا آسان نہیں ہوگا، گھاٹی سے گزرنے کے جیسا ہوگا وہ، کیونکہ یہ ہمیں اللہ کے عذاب سے بچائے گا نا. نیک کام سے ہم بچیں گے نا اللہ کے عذاب سے. تو یہ تھا مختصر سا سورہ بلد کا، یہ اونلی ٹرانسلیشن اور تفسیر دونوں تھی. جب پڑھو گے تو سمجھ میں آ جائے گا. ورڈ ٹو ورڈ کے لیے انشاءاللہ الگ کلپ بناؤں گی. یہ اونلی ٹرانسلیشن تھا اس کا، ہے نا. بہت ایزی ہے، 1 سے 2 مرتبہ سننا تو بات ذہن میں آئیں گی اور پھر عمل کرنے میں بھی آسانی ہوں گی، ہے نا. وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.